अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसी शादी के बारे में सुना है कि जब दुल्हन भी पहुंच चुकी हो, बाराती भी पहुंच चुके हों, हर बंदा रिलेटिव्स वहां पे पहुंच चुका हो, मगर दुल्हे मियाँ ऐन वक्त पे गायब हो जाए और शादी भी दुल्हे मियाँ की पसंद की मतलब लव मैरिज हो, जो काफ़ी जद्दोजहद के बाद हासिल की जाती है, आपको पता है। यकीनन आपका जवाब होगा नहीं। मैं हूं शेख समर और डिफरेंट सीखों में हम आज आपको यही कहानी सुनाने जा रहे हैं। तो दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि दुल्हन पहुंच चुकी है, बाराती पहुंच चुके हैं, सब रिलेटिव हर बंदा वहां पे पहुंच चुका है शादी वाली जगह पे। दुल्हे मियाँ भी वहां पे मौजूद थे, मगर ऐन वक्त पर उनको काम याद आ जाता है और वो साइंस की लेबॉर्ट्री में पहुंच जाते हैं तजर्बात करने के लिए। जी हाँ, वो शख्स अजीम साइंटिस्ट पास्चर था। पास्चर 1822 में मशरकी फ्रांस के एक गांव ढूल में एक गरीब घराने में एक चमड़ा साज के घर में पैदा हुआ। वो काफ़ी गरीब घराने में पैदा हुआ। 10 साल की उम्र में इसने मुसव्वरी में दिलचस्पी शुरू की और चंद गैर मामूली तस्वीरें बना डाली। बाद में इसको शौक हुआ कि वो टीचर बनेगा। इसी घर से इसने पेरिस के एक टीचर ट्रेनिंग स्कूल में दाखिला हासिल कर लिया। वहाँ पर इसकी ज़्यादा दिलचस्पी मैथ, फिज़िक्स और केमिस्ट्री जैसे अहम मज़ामीन की तरफ हो गई। अब ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद होना तो ये चाहिए था कि वो टीचर बनता, उस्ताद बनता, मगर उसने रिसर्च की तरफ रुजू किया। उसने स्ट्रॉबेक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया और एडमिशन लेते ही उसने सबसे पहला जो काम किया, वहाँ के रेक्टर की बेटी को प्रपोज कर डाला, जो उसने रिजेक्ट कर दिया और उसके बाप ने भी रिजेक्ट कर दिया। अब पास्चर की ज़िंदगी में दो अहम मिशन थे। उसने ये सोचा था कि ये दोनों मिशन वो लाजमी कंप्लीट करेगा। पहला कि वो उसी लड़की से शादी करेगा जिसने उसको रिजेक्ट कर दिया था, और दूसरा वो एक कामयाब तरीन इंसान बनेगा। पास्चर की ज़िंदगी में 3 अहम तरीन अल्फाज थे: आवारा, मोहब्बत और सब्र। और इन तीनों पर अमल करते हुए वो अपनी मर्ज़ी की बीवी हासिल करने में कामयाब हुआ और एक अजीम साइंटिस्ट भी बना। पढ़ाई ख़त्म करने के बाद पास्चर ने अपना कैरियर एक लेबॉर्ट्री असिस्टेंट के तौर पर शुरू किया, जहाँ पर इसने क्रिस्टल पर अपने इब्तदाई तजर्बे किए और केमिस्ट्री के भी नए मरकबात दरियाफ्त किए। इसी काम की बदौलत 1 साल बाद वो स्ट्रॉबेक की यूनिवर्सिटी में केमिस्ट्री का प्रोफेसर बनने में कामयाब हो गया। ये उसकी पहली मंजिल की तरफ पहला कदम था। वहाँ पर वो अपनी पसंद की बीवी हासिल करने में कामयाब हुआ और उसकी शादी उसी लड़की के साथ हो गई जिसको इसने प्रपोज किया था। इस वक्त इसकी उम्र तकरीबन 26 साल की थी, जबकि इसकी बीवी की उम्र तकरीबन 22 साल की थी। केमिस्ट्री के तजर्बों से पास्चर की दिलचस्पी बायोलॉजी के मिलते जुलते मसाइल तक जा पहुंची। इसने ज़िंदगी का राज तलाश करने की कोशिश की। इसका कहना था कि जान सिर्फ जानदार चीज़ों से ही पैदा हो सकती है, बेजान चीज़ों से नहीं। इस वक्त के सबसे मुमताज़ साइंसदानों का ख्याल इसके बरक्स था, जिन्होंने इसके खिलाफ एक तूफान खड़ा कर दिया। आखिर एक ज़बरदस्त और गर्मा गर्म बहस मुबाहिसा के बाद पास्चर अपने ख्याल को सही साबित करने में कामयाब हो गया। ज़िंदगी बनती कैसे है? इससे ज़्यादा अहम और अमली सवाल है कि ज़िंदगी को बचाया कैसे जा सकता है। फ्रांस में एक पुरअसरार बीमारी ने रेशम के कीड़ों का सफाया शुरू कर दिया।
جس سے ملک کی ریشم کی صنعت تباہ و برباد ہو رہی تھی۔ پاسچر جو اپنے کارناموں کی وجہ سے کافی مشہور ہو چکا تھا، اس بیماری کی وجوہات اور علاج جاننے کے لیے مأمور ہو گیا اور کئی مہینوں تک سر پٹکتا رہا، مگر کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ ادھر اس کے مخالفین نے ایک بار پھر طوفان سر پر اٹھا لیا، اس کے لیے کہ پاسچر کا صرف ایک ہی جواب تھا: صبر، اور اس نے صبر کیا۔ پاسچر واقعی ہی صبر کا سمندر تھا۔ جن دنوں وہ ریشم کے کیڑوں پر تحقیق کر رہا تھا، انہی دنوں اس کے والد کا انتقال ہو گیا، پھر اس کے 3 بیٹے موت کا شکار ہو گئے، مگر اس نے پھر بھی ہمت نہ ہاری اور 18 گھنٹے روزانہ کام کیا۔ پاسچر نے اس بیماری کا علاج بھی دریافت کیا اور فرانس کی معیشت ایک بھاری تباہی سے بچ گئی۔ بے جان چیزوں سے جراثیموں اور جراثیموں سے کیڑوں تک پہنچنے کے بعد پاسچر نے اپنی دریافتوں کے سلسلے کو انسانی زندگی تک پہنچایا۔ اس وقت جراح کا کام جلاد کی طرح بھیانک تھا۔ آپریشن سے لوگ مرتے زیادہ اور بچتے کم تھے۔ بچہ پیدا کرنے کے بعد اتنی عورتیں جاں بحق ہو جاتی تھیں کہ لوگ زچہ خانوں کو ذبح خانوں سے تشبیہ دیتے تھے۔ پاسچر نے یہ کہہ کر ڈاکٹروں کی دنیا کو چیلنج کر دیا کہ ہوا میں ڈاکٹر کے ہاتھوں اور آلہ جات میں پیٹیوں اور روئی میں لاکھوں جراثیم ہوتے ہیں جو زخم میں داخل ہو کر مریض کی موت کا باعث بنتے ہیں۔ ابتدائی مخالفت اور ہنگامہ کے بعد پاسچر کی سچائی تسلیم کی گئی اور جراحی کے علم میں ایک ایسا انقلاب آیا جس سے ان کی ان گنت زندگیاں بے وقت موت کا لقمہ بننے سے بچ گئیں۔ ٹیکہ کی ایجاد پاسچر کا ایک اور بہت بڑا انسانیت پر احسان ہے۔ اس نے اس حیران کن اصول کی دریافت کی کہ کسی بیماری کی شدید حملہ سے بچنے کے لیے اس بیماری کی خفیف شکل کام آ سکتی ہے۔ اس غرض کے لیے اس نے مختلف بیماریوں کے جراثیم لے کر اس بیماری کے علاج کے لیے ٹیکے بنائے۔ اسی طرح پاگل کتے کے کاٹنے کا علاج پاسچر کا آخری بڑا کارنامہ تھا۔ 9 سال کی عمر میں اس نے دیکھا تھا کہ پاگل کتے کے کاٹنے سے ایک شخص کو لوہار کے پاس لے جایا گیا، جس نے گرم لوہا زخم پر رکھ دیا۔ کوئی خوش قسمت مریض ہی اس مرض اور علاج دونوں سے بچ نکلتا تھا۔ 50 سال بعد پاسچر نے اس مرض کی ایک مؤثر اور بے خطر علاج نکال دیا۔ پاگل کتوں پر تجربے کرتے ہوئے اس نے اکثر خود اپنی جان جوخم میں ڈالی۔ عمر بھر کی جدوجہد کے بعد اس کی عظمت تسلیم ہوئی۔ اسے بے شمار تمغوں، انعامات، ڈپلوموں، تقاریب سے نوازا گیا۔ اس کی یادگار کے طور پر پیرس میں پاسچر انسٹیٹیوٹ نام کا ایک ہاسپٹل کھولا گیا، جہاں اس نے اپنی زندگی کی حدیں وسیع کرنے میں گزاری۔ اس کی 70ویں سالگرہ کو قومی تقریب کے طور پر منایا گیا۔ اس موقع پر اس نے اپنا پیغام دیتے ہوئے کہا: مجھے مکمل یقین ہے کہ سائنس اور امن اور جنگ پر غالب آئیں گے۔ قومیں آخرکار ایک دوسرے کو ختم کرنے کے لیے نہیں بلکہ باہمی تعاون کے لیے اکٹھی ہوں گی۔ مستقبل کے مالک فاتح نہیں بلکہ دکھی انسانیت کے محافظ کے محافظ ہوں گے۔ اس تقریب کے بعد پاسچر تقریباً 3 سال اور زندہ رہا اور بالآخر دنیا کا یہ عظیم سائنسدان 1895 میں اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو ہماری یہ کہانی؟ اگر اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ بہت جلد ہم آپ کے ساتھ ایک مسلم ہیرو کی کہانی لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔